औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह आज हम फ़ेल अम्र और नही को थोड़ा सा डिटेल में पढ़ने जा रहे हैं। जैसे कि हमने प्रीवियस लेसन्स में पढ़ा था कि आप किसी को माज़ी या मुस्तक़बिल में ना तो हुक्म दे सकते हैं ना ही किसी काम से मना कर सकते हैं। तो फ़ेल अम्र और नही के लिए हम सिर्फ़ फ़ेल मदारे मजज़ूम का सीगा इस्तेमाल करते हैं और ये सिर्फ़ हाल से डील करता है, मुस्तक़बिल का इसके साथ कोई रिलेशन नहीं होता। दूसरी चीज़ हमने ये जानी थी कि वो शख्स जो आपके सामने मौजूद नहीं है उसको भी आप हुक्म नहीं दे सकते, मना नहीं कर सकते। तो हुआ और हिया वर्जन भी हम लोगों ने एलिमिनेट कर दिया था। इसी तरह आप अपने आप को भी हुक्म नहीं दे सकते, मना नहीं कर सकते, तो अना और नानो वर्जन भी नहीं होगा। इसके अंदर सिर्फ आपके पास अंता वर्जन जो है वो एग्जिस्ट करेगा। और इसी सिलसिले में हमने जो फैमिलीज़ की ये जो की थी 14 फैमिलीज़ पढ़ी हैं, उसमें हमने अल अम्रु मिन्हु का जो सीगा और वन नही अन्हु के सीगे में हमने ये लफ्ज़ जाने थे। लाइक अल अम्रु मिन्हु उनसुर, तुम मदद करो, वन नही अन्हु ला तंसुर, तुम मदद मत करो। अंता उनसुर, तुम मदद करो, अंता ला तंसुर, तुम मदद मत करो। तो ये हमने सिर्फ़ एक अंता का सीगा पढ़ेगा। अब हम सिर्फ़ इस एक अंता को लेके हम इसके 6 सीगे आज सीखेंगे। अंता, अंतुमा, अंतुम, अंती, अंतुमा, अंतुन्ना। इन 6 के 6 सीगों के ऊपर हम इसको किस तरह लेके चल सकते हैं, ये इंशाल्लाह आज का हमारा टारगेट है जानना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये हमारे पास आज हमने इंशाल्लाह जानना है अंता, अंतुमा, अंतुम, अंती, अंतुमा, अंतुन्ना। हम लोगों ने अब तक जो फैमिलीज़ पढ़ी हैं उसमें ये देखें, ये हमने पढ़ा था। अच्छा, अभी हम फ़ेल अम्र या कमांड की प्रैक्टिस करेंगे क्योंकि ये थोड़ा सा हार्ड है। जब इसकी प्रैक्टिस हो जाएगी तो नहीं आपके पास बहुत आसान हो जाएगा। मैं कहती हूँ कि मेरे पास था उनसुर, तू मदद कर, राइट, एक मैंने लिया था। अब मैं ये आपके पास एक फ़ॉर्मूला है जो उस्ताद ने हमें याद करवाया है। सुकून आ ऊ ई आ ना, सुकून आ ऊ ई आ ना। अगर ये जैसे हमने नासरा और हुआ या टेबल्स को रटा लगाया था, इस तरह अगर आप इसको भी याद कर लें तो ये आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। मैं कहती हूँ मेरे पास था अल अम्रु मिन्हु उनसुर, राइट, मैं इसको लेती हूँ। सुकून आ ऊ ई आ ना, अंता उनसुर, अंतुमा उनसुरा, अंतुम उनसुरु, अंती उनसुरी, अंतुमा उनसुरा, अंतुन्ना उनसुरना, राइट। ये अब आपने मैंने 6 के 6 सीगे जो है इसके अंदर सिर्फ इस एक वर्ड को लेके और ये फार्मूला क्योंकि ये मुझे याद है तो इसके अंदर डाल के मैंने ये 6 के 6 सेंटेंसेस इसको याद कर लिए। इस तरह मैं कहती हूँ जाहिद, राइट, अल अम्रु मिन्हु जाहिद, सुकून आ ऊ ई आना, जाहिद, जाहिदा, जाहिदू, जाहिदी, जाहिदा, जाहिदना, अंत जाहिद, अंतुमा जाहिदा, अंतुम जाहिदू, अंती जाहिदी, अंतुमा जाहिदा, अंतुन्ना जाहिदना। मैं कहती हूँ इफ्ताह, अंता इफ्ताह, राइट, सुकून आ ऊ ई आना, अंता इफ्ताह, अंतुमा इफ्तहा, अंतुम इफ्तहू, अंती इफ्तही, अंतुमा इफ्तहा, अंतुन्ना इफ्तहना। ये जो है ये सेम होंगे। इस तरह मैं कहती हूँ इक्तरिब, इस्तग़फिर, राइट, इसका अम्र बनाती हूँ मैं अम्र, अंता इस्तग़फिर। अगेन फार्मूला याद करें, सुकून आ ऊ ई आना, सुकून आ ऊ ई आना, अंता इस्तग़फिर, अंतुमा इस्तग़फिरा, अंतुम इस्तग़फिरू, अंती इस्तग़फिरी, अंतुमा इस्तग़फिरा, अंतुन्ना इस्तग़फिरना। ये हमारे पास अमर की प्रैक्टिस थी। सेम इसी तरह हमारे पास हम उसकी नहीं की प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। जस्ट उसके साथ हमने ला लगाना है। जैसे था ला तंसुर, राइट, सुकून आ ऊ ई आना, ये फार्मूला सेम रहेगा। ला तंसुर, ला तंसुरा, ला तंसुरू, ला तंसुरी, ला तंसुरा, ला तंसुरना। राइट, जाहिद है हमारे पास था अल अम्रु मिन्हु जाहिद व नह्यु अन्हु ला तुजाहिद, सुकून आ ऊ ई आना, ला तुजाहिद, ला तुजाहिदा, ला तुजाहिदू,
لا تجاہدی، لا تجاہدا، لا تجاہدنا. اوکے، آپ کے پاس آتا ہے اضرب، رائٹ. الامر منہ اضرب والنہی عنہ لا تضرب. لا تضرب سکون آ او ای آنا، لا تضرب، لا تضربا، لا تضربو، لا تضربی، لا تضربا، لا تضربنا. اس طرح آپ اس ایک ٹیبل کو یاد کر کے بہت آسانی سے ان سب فیملیز کے 6 کے 6 امر کے اور 6 نہیں کے جو ہے سینٹنسز آپ بہت آسانی سے جو ہے یاد کر سکتے ہیں. میں نے صرف اس کے ناصرہ اور اسلمہ، ان کے یہ جو 2 ٹیبل ہیں کمانڈنگ اینڈ فارورڈنگ، یہ میں نے اردو میں آپ لوگوں کے لیے لکھے ہیں کیونکہ یہ بہت زیادہ ہو جاتے ہیں تو اس کو کرنا میرے لیے مشکل ہو رہا تھا. اس لیے میں آپ کو جو ہے سسٹر ہمارے پاس ہیں سسٹر ہانا، انڈونیشیا کی ہیں، انہوں نے یہ لکھی ہوئی ہے، تو یہ انشاءاللہ میں آپ کو شیئر کر رہی ہوں. یہ آپ لوگ دیکھ لیجئے گا. یہ سسٹر ہانا نے 14 فیملیز کی فاربیڈنگ نہیں اور 14 فیملیز کی کمانڈنگ امر جو ہے اس سب کے انہوں نے ڈاکومنٹ بنایا ہوا ہے. تو سب سے پہلا مشورہ تو میرا یہ ہے آپ کو کہ آپ خود اپنا ٹیبل اس کو میمورائز کریں اور ورڈ اس کے اندر ڈال کر خود یہ 6 سینٹنسز بنائیں. اگر پھر اس میں آپ کو کنفرمیشن چاہیے، جیسے میں بھی جب مجھے غلطی ہوتی ہے تو میں ان کی ٹیبل کو دیکھ لیتی ہوں، تو اس کے بعد آپ اس ٹیبل کو دیکھیے. اچھا، تھوڑی سی اور اس میں آپ کو ایکسپلین کر دوں. کچھ ورڈ جو ہیں یہ جیسے یال لکھا ہوا ہے تو اٹ مینس یو آل، رائٹ. اینڈ یہ جو ہے یہ آپ کے پاس لکھا ہوا ہے بوتھ آف یو، تم دونوں، آپ دونوں یا تم دونوں. اسی طرح ایک اور ورڈ یہ استاد اسی طرح ہی یوز کرواتے ہیں تو انہوں نے اس طرح لکھا ہے یو شی، لائک تم عورت، یو شی کا ورڈ انہوں نے یوز کیا ہوا ہے. یو آل، یال لیڈیز، آپ سب عورتیں. باقی جو ہے یہ انشاءاللہ آپ کے لیے بہت آسان رہے گا. اگر آپ لوگوں کو کوئی کنفیوژن ہو تو ضرور بتائیے گا. اس طرح آپ کے پاس میں یہ کمانڈنگ کی بھی آپ جو ہے فاربیڈنگ کی بھی آپ کو میں شیئر کر دوں گی. آج کا جو آپ کا ورک ہے جو ہم نے پڑھا ہے ہوم ورک، اس کا ہوم ورک چھوٹا سا ہے آپ کے پاس. یہ غلط اوپن ہو رہی ہیں، اوکے. یہ جو ہم نے پڑھا ہے ابھی، سوری، اس کا ہوم ورک ہے یہ جو ہم نے فعل امر اور نہیں پڑھے ہیں. یہ میں نے آپ کو 2 ٹیبل جو شیئر کر رہی ہوں، ناصرہ کا اور اسلمہ کا، ان دونوں ٹیبلز کو آپ لوگوں نے اچھے سے یاد کرنا ہے. اسلمہ اور ناصرہ کے ٹیبل کو، ان کی فعل امر کو اور فعل نہیں کو اچھے سے یاد کر کے آپ نے ان کی آڈیو بھیجنی ہے اور آپ نے یہ ٹیبل لکھ کے بھی بھیجنے ہیں. یہ آپ کا اس ویک کا ہوم ورک ہے. بارک اللہ لی و لکم فی القرآن العظیم و نفعنی و ایاکم بالآیات و ذکر الحکیم.